بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشہد ان سیدنا ومولانا وحبیبنا وشفیعنا وسندنا محمدا عبدہ ورسولہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابین ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ گناہوں کا ہے سر پر بوجھ بھاری، گناہوں کا ہے سر پر بوجھ بھاری، پریشان ہوں اسے اب کون اٹھائے، بڑھاپا ہے چلا ہوں سوئے طیبہ، لرزتا لڑکھڑاتا سر جھکائے، کبھی آیا جو آنکھوں میں اندھیرا تو چکرا کر قدم بھی ڈگمگائے، کبھی لاٹھی کبھی دیوار پکڑی، کبھی لاٹھی کبھی دیوار پکڑی، مگر پھر بھی قدم تھمنے نہ پائے، نہ بیٹا ہے نہ پوتا ہے نہ بھائی، کوئی گھر کا نہیں جو ساتھ جائے، نہیں کچھ آرزو اب واپسی کی، وہیں رکھے خدا واپس نہ لائے، مگر چلتا رہوں گا دھیرے دھیرے، مگر چلتا رہوں گا دھیرے دھیرے، میرا مالک مجھے منزل پہنچائے، وہاں جا کر کہوں گا گڑ گڑا کر، سلام اس پر جو گرتوں کو اٹھائے، سلام اس پر جو بھوکوں کو کھلائے، سلام اس پر جو پیاسوں کو پلائے، سلام اس پر جو مجرم کو چھڑائے، سلام اس پر جو بچھڑوں کو ملائے،
मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम पर बड़ा फजल और उसका एहसान है कि उसने हमें जुमे की निस्बत से अपने पाक घर के अंदर बैठने की तौफीक नसीब फरमाई। आज जो बातें इस जुमे में कही जाएं, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें उन बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आज का उन्वान जो जिक्र किया जाएगा वो कुरान करीम की अजमत, कुरान करीम से मोहब्बत के सिलसिले में चंद बातें जिक्र की जाएंगी। ये कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने लाडले, अपने महबूब इमामुल अंबिया जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। इस कुरान करीम को लाने वाले, जैसे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सय्यिदुल अंबिया, तमाम नबियों के सरदार, इस कुरान करीम को लाने वाले वो भी सय्यिदुल मलाइका, तमाम फरिश्तों के सरदार हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम के अंदर ये बात इरशाद फरमाई कि हमने कुरान करीम को इसलिए नाजिल फरमाया लितुखरिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, कि ये कुरान लोगों को गुमराही के अंधेरों से निकालकर हिदायत के नूर की जानिब ले जाने वाली किताब है। ये किताब भटके हुए, भूले हुए लोगों को सीधे रास्ते की तरफ लाने वाली किताब है। ये किताब अल्लाह से बिछड़े हुए को अल्लाह से मिलाने वाली किताब है। ये किताब मंशूर हयात है। ये किताब इंसानियत के लिए ज़ाब्ते हयात है। ये इंसानियत के लिए दस्तूर हयात है। सच कहूं, ये कुरान इंसानियत के लिए आब हयात है। इस कुरान करीम के जरिए से लोगों को बुलंदियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाते हैं। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह यरफ़अु बिहादिल किताबि अक़वामा, बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कुरान करीम के जरिए से लोगों को बुलंदी अता फरमाते हैं, लोगों को मर्तबे अता फरमाते हैं, लोगों को दरजात अता फरमाते हैं। और ये कुरान एक मकनातीस की तरह है। मकनातीस का काम होता है, जैसा कि मकनातीस लोहे को खींच लेती है, लोहा चाहे कहीं भी हो, मकनातीस लोहे को खींच लेती है, ऐसे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये कुरान, ये किताब हिदायत जो इंसानियत के लिए हिदायत की किताब है, हुदल लिन्नास, ये इंसानियत के लिए हिदायत की किताब है। ये किताब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों को खींच लेती है। चुनांचे हदीस पाक के अंदर इरशाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कुरान पढ़ने वाला कुरान करीम पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत उस पर छम छम बरस रही होती है। यह कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों को खींचता है मकनातीस की तरह, और फरिश्ते उसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं जो बंदा कुरान करीम की तिलावत करता है। एक हदीस पाक के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा कुरान करीम की तिलावत करता है तो फरिश्ते उसके इतने करीब हो जाते हैं, इतने करीब हो जाते हैं और उसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं और अपने होठ
उस कुरान करीम की तिलावत करने वाले होठ के ऊपर रख देते हैं, यानी कि यूं कहा जाए कि उस कुरान करीम की तिलावत करने वाले के होठों का बोसा लेते हैं। जब कुरान करीम की तिलावत करने वाला कुरान करीम की तिलावत करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी तिलावत को इतनी गौर से सुनते हैं। हदीस पाक के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जैसा लोग एक गाने वाली औरत का गाना तवज्जो से सुनते हैं, तो उससे कहीं ज्यादा तवज्जो से अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदे की कुरान करीम की तिलावत को सुनते हैं। तमाम फरिश्ते उस बंदे की तिलावत को सुनते हैं, इसलिए कि फरिश्ते कुरान करीम तो पढ़ नहीं सकते, उनके अंदर इतनी सलाहियत नहीं, इतनी इस्तीदाद नहीं कि कुरान करीम को पढ़ सकें। सिर्फ एक है तमाम फरिश्तों में एक फरिश्ता जिनका नाम हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, उनके अंदर अल्लाह ने इतनी इस्तीदाद रखी है जो कुरान करीम पढ़ सकते हैं। बाकी किसी फरिश्ते के अंदर इतनी इस्तीदाद नहीं जो कुरान करीम को पढ़ सके, बस सिर्फ कुरान करीम को सुन सकते हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने यह मकाम अता किया कि आप कुरान करीम की तिलावत भी कर सकते हैं, और आप अलैहिस्सलाम के साथ आपने रमजानुल मुबारक के अंदर दौर फरमाया था। इसलिए हम अपना ताल्लुक इस कुरान करीम से जोड़ें, अपने दिलों के अंदर इस कुरान करीम की मोहब्बत को डालें, इस कुरान करीम से मोहब्बत करने वाले हों, इस कुरान करीम की तिलावत रोजाना करें, चाहे हम पाओ पारा ही पढ़ें, चाहे हम एक रुकू ही क्यों ना पढ़ें, लेकिन हम रोजाना कुरान करीम की तिलावत करें। आज दुनिया के अंदर मुसलमान क्यों पस्ती की जानिब जा रहा है? आज दुनिया के अंदर मुसलमान क्यों जिल्लत और रुसवाई के गड्ढे के अंदर जा रहा है? अल्लामा इकबाल ने एक शेर कहा था, वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में मुसलमान होकर, और हम खार हुए तारीख कुरान होकर। आज हमने कुरान करीम की तारीख, हम कुरान करीम को छोड़ दिया, कुरान करीम को तर्क कर दिया, कुरान करीम की तिलावत को हम एक तरह से बोझ समझते हैं। कुरान करीम की तिलावत करना हमारे ऊपर एक तरह से बहुत शाख गुजरता है। वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में मुसलमान होकर और हम खार हुए। आज जो जलील खार हो रहे हैं, उसकी वजह यही है कि हम कुरान करीम की तिलावत नहीं करते। हमारे दिलों के अंदर कुरान करीम की अजमत नहीं है, हमारे दिलों के अंदर कुरान करीम की मोहब्बत नहीं है। सहाबे किराम के दिलों के अंदर कुरान करीम की मोहब्बत थी। अल्लाह ने गवाही दी, वइज़ा समिअू मा उनज़िला इलर रसूल तरा आयुनहुम तफीज़ु मिनद दम'i मिम्मा अरफू मिनल हक़। जो चीज कुरान करीम आप अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई, तो जब वो सुनते हैं तो उनके आंखों से आंसू बहते हैं। किनके आंसू बहते हैं? सहाबा किराम के आंसू बहते हैं। ये कुरान करीम तो लोगों की जिंदगियों के अंदर इनकलाब बर्पा कर देने वाली किताब है, लोगों को अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाने वाली किताब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से कुरान करीम शुरू होता है, शुरू का लफ्ज बा है और खत्म होता है वन्नास, सीन पर खत्म होता है। बा और सीन को जब मिलाया जाए तो बनता है बस, यानी कि कुरान करीम जिसकी जिंदगी के अंदर आ गया, कुरान करीम के अलावा उसके लिए कोई हिदायत की बात नहीं है, बस सिर्फ कुरान करीम ही उसके लिए हिदायत है। ये कुरान वो कुरान है जो लोगों को रोशनी की तरफ लाता है, जो लोगों को बरकत अता करता है, जो लोगों को इज्जत अता करता है, जो लोगों को मर्तबे अता करता है, जो लोगों को बुलंदी अता करता है। इन्नल्लाह यरफउ बिहादल किताब अक़वामा। ये किताब, इस किताब के जरिए, इस किताब हिदायत के जरिए जो इंसानियत के लिए हिदायत की किताब है, जो इंसानियत के लिए आब हयात है, इंसानियत के लिए जो किताब हिदायत है, इस किताब के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत लोगों को बुलंदी अता फरमाते हैं, लोगों को इज्जत अता फरमाते हैं, लोगों को मर्तबे अता फरमाते हैं। लेकिन आज हमारी जिंदगियों के अंदर कुरान करीम नहीं है, हमारे अंदर कुरान करीम की मोहब्बत नहीं है, हमारे अंदर कुरान करीम की अजमत नहीं है, जिसकी वजह से आज मशरिक हो, मगरिब हो, शिमाल हो, जुनूब हो, आज जो हम परेशान हाल नजर आ रहे हैं, उसकी वजह यही
शेख उल हिंद हजरत मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाह अलैह जब आप माल्टा की जेल से रिहा होकर आप देवबंद तशरीफ लाए, देवबंद के अंदर बहुत बड़ा जलसा था। उस जलसे के अंदर हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी भी मौजूद थे, हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी भी मौजूद थे। उस जलसे के अंदर बड़े बड़े मशाइख मौजूद थे, बड़े बड़े उलमा मौजूद थे। ये उस्ताजुल उलमा जो बड़े बड़े उलमा के उस्ताद जनाब शेख उल हिंद हजरत मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाह अलैह जब माल्टा की जेल से रिहा होकर आए, आप बयान फरमा रहे थे और आपने कहा था, लोगों हमने जेल के अंदर दो बातें सीखी हैं। ये 80 साल जिसने उलमा को पढ़ाया, जिसने 80 साल लोगों को दर्स दिया, ये इतनी आखिरी उम्र में क्या दो सबक सीख कर आया है। तमाम बड़े बड़े उलमा, तमाम बड़े बड़े मशाइख, तमाम बड़े बड़े जो उस वक्त मौजूद बड़े बड़े उलमा मौजूद थे, सब हमातम गोश हो गए कि इस 80 साल के बूढ़े ने अब इस उम्र में 80 साल की उम्र इसको पढ़ाते पढ़ाते हो गई और अब आखिरी उम्र चल रही है। इस आखिरी उम्र में इस बूढ़े शख्स ने क्या दो बातें सीखी हैं। तमाम बड़े बड़े उलमाए किराम हमातम गोश हो गए। चुनांचे पहली बात आपने इरशाद फरमाई, लोगों हमने जेल के अंदर जो हमने दो बातें सीखी थी, उन बातों में से पहली बात यह है, आज दुनिया के अंदर जो मुसलमान परेशान है, आज दुनिया के अंदर जो मुसलमान जिल्लत और रुसवाई के गड्ढे के अंदर जा रहा है, उसकी पहली वजह यह है कि मुसलमानों ने कुरान करीम को पसे पुट डाल दिया। पहली वजह मुसलमानों ने कुरान करीम को बाले ताक रख दिया। दूसरी वजह जो हमने जेल के अंदर सीखी, दूसरी वजह कि आज जो मुसलमान दुनिया के अंदर जिल्लत और रुसवाई के गड्ढे के अंदर जा रहा है, मुसलमान परेशान नजर आ रहा है, उसकी दूसरी वजह यह कि मुसलमानों के जो आपसी खाना जंगी हैं, आपसी जो इख्तिलाफात हैं, आपसी जो लड़ाई झगड़े हैं, इसकी दूसरी वजह यह है जो मुसलमान परेशान है। मैंने उसी वक्त ये बात सोच ली कि मैं जेल से बाहर जाकर इन दो बातों पर अमल करूंगा। मैंने उसी वक्त से इस बात का अहद कर लिया था, इस बात का अज़म कर लिया था, इस बात का इरादा कर लिया था कि मैं इन दो बातों पर अमल करूंगा, यानी कि कुरान करीम से मोहब्बत करूंगा, कुरान करीम की तिलावत करूंगा और आपसी खाना जंगों को दूर करूंगा। ये हजरत मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाह अलैह जेल के अंदर दो बातें ये सीख कर आए थे और आज हमारी जिंदगी के अंदर कुरान करीम की अजमत नहीं है। किसी शायर ने कुरान करीम की फरियाद के नाम से चंद अशार कहे हैं, ताकों में सजाया जाता हूं, ताकों में सजाया जाता हूं, आंखों से लगाया जाता हूं, ताकों में सजाया जाता हूं, आंखों से लगाया जाता हूं, तावीज बनाया जाता हूं, धो धो के पिलाया जाता हूं, जुज़दान हरीर और रेशम के और फूल सितारे चांदी के, इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूं। जिस तरह कुछ बोल तोते मैना को सिखाए जाते हैं, इस तरह सिखाया जाता हूं, इस तरह पढ़ाया जाता हूं। जब कौलो कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, तब मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पर उठाया जाता हूं। ताकों में सजाया जाता हूं, आंखों से लगाया जाता हूं, तावीज बनाया जाता हूं, धो धो के पिलाया जाता हूं। किस बज़्म में मेरी याद नहीं, किस उर्स पर मेरी धूम नहीं, फिर भी मैं अकेला रहता हूं, मुझसा भी कोई मजलूम नहीं। यह कुरान करीम की फरियाद है। कुरान करीम कह रहा है, हकीकत में आज कुरान करीम मजलूम है। अगर घर के अंदर धूल पाएगी तो कुरान करीम पर धूल पाएगी। अखबार पढ़ने के लिए वक्त, दीगर दुनियावी किताबें पढ़ने के लिए वक्त, लेकिन कुरान करीम को बंद हुए हफ्तों गुजर जाते हैं, कभी उसको खोलने की नौबत नहीं आती। फिर कहते हैं क्या करें हजरत, घर के अंदर बेबरकती, आपसी खाना जंगी, आपस में लड़ाई झगड़े, पैसा आता हुआ नजर आता है, जाता हुआ नजर नहीं आता। यूं लगता है जैसा कि हमारे कारोबार को किसी ने बांध दिया है, हालांकि बांधता कोई नहीं है, रिज़्क देने वाला अल्लाह है। इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। कोई रिज़्क नहीं बांधता। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस बंदे को देना चाहेंगे उसको रिज़्क अता फरमाएंगे, जिसको नहीं देना चाहेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको नहीं देंगे। रिज़्क कोई नहीं बांधता। ये तो हमारे अकाइद खराब हो चुके, जो हम आमिलीन हजरात के पास पहुंचते हैं, हजरत ऐसा लगता है जैसे हमारे घर को किसी ने करा दिया है। अलग कराता कोई नहीं है, ये सिर्फ हमारे गुनाहों की नहुसत होती है, हमारे गुनाहों का नतीजा होता है, हमारे गुनाहों का वबाल होता है जो घर के अंदर बेबरकती होती है।
جو ہمارے کاروبار کے اندر، ہمارے پیسوں کے اندر، ہمارے رزق کے اندر برکت نہیں ہوتی، اس کی وجہ یہی ہے۔ ایک صاحب جنہوں نے اپنے والدین کی خوب خدمت کی، جب ان کے والدین انتقال کر گئے، خواب کے اندر انہوں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کہہ رہا تھا، اے بندے تو نے اپنے والدین کی خوب خدمت کی ہے، فلاں پتھر کے نیچے 100 دینار رکھے ہوئے ہیں، لہذا اس پتھر کے نیچے سے 100 دینار لیا اور ان کو اپنے استعمال میں لے لے۔ اب اس بندے نے خواب کے اندر پوچھا، یہ بات بتلائیں کہ ان دینار کے اندر برکت ہے یا نہیں ہے؟ تو اس نے کہا کہ ان دینار کے اندر برکت نہیں ہے۔ کہا میں نہیں لے سکتا۔ صبح کو اس خواب کو اپنی اہلیہ سے بتلایا کہ خواب کے اندر مجھے کوئی شخص کہنے والا کہہ رہا تھا، اے بندے تو نے اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کی ہے، فلاں پتھر کے نیچے 100 دینار رکھے ہوئے ہیں اور ان 100 دینار کو تو اپنے استعمال میں لے لے۔ میں نے اس بندے سے کہا آپ ذرا یہ بتلائیں ان 100 دینار کے اندر برکت ہے یا نہیں ہے؟ اس نے کہا برکت نہیں ہے۔ جب برکت نہیں ہے میں نہیں لے سکتا۔ تو ان کی اہلیہ کہنے لگی ٹھیک ہے، بات برکت نہیں ہے مت لیتے، لیکن ایک بار ان کو تم اس پتھر کے نیچے ان پیسوں کو، ان دینار کو دیکھ آئے تو صحیح۔ اس بندے نے کہا کہ جب مجھے لینے نہیں ہے لہذا میں دیکھ بھی نہیں سکتا۔ اسی رات کو پھر اس بندے کو زیارت ہوئی اور وہ کہنے والا یہ کہہ رہا تھا، اے بندے تو نے اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کی ہے، لہذا فلاں پتھر کے نیچے 10 دینار رکھے ہوئے ہیں، ان 10 دینار کو تو اپنے استعمال میں لے لے۔ خواب ہی کے اندر اس بندے نے پوچھا آپ ذرا یہ بتلائیں ان 10 دینار کے اندر برکت ہے یا نہیں ہے؟ تو اس نے کہا کہ برکت تو نہیں ہے۔ اس نے انکار کر دیا، جب برکت نہیں ہے تو لہٰذا میں نہیں لے سکتا۔ اگلے دن اپنے اہلیہ کو اس نے یہ خواب بتلایا کہ رات مجھے وہی خواب نظر آیا تھا، لیکن کہنے والے نے کچھ اور بات کہی کہ پتھر کے نیچے 10 دینار رکھے ہوئے ہیں۔ پرسوں جو خواب نظر آیا تھا اس میں 100 دینار تھے، لیکن جو کل خواب نظر آیا اس میں 10 دینار کا ذکر کیا اور کہا کہ ان 10 دینار کے اندر برکت نہیں ہے۔ میں نے منع کر دیا۔ تو اہلیہ کہنے لگی کہ تم نے 100 دینار کو بھی منع کر دیا، لہٰذا 10 دینار کو تو لے لیں۔ کہا کہ میں 10 دینار کو بھی نہیں لے سکتا اس لیے کہ ان کے اندر برکت نہیں ہے۔ خیر اس دن پھر اس بندے کا دیدار ہوا۔ وہ بندہ کہہ رہا تھا، اے بندے تو نے اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کی ہے، لہٰذا فلاں پتھر کے نیچے 1 دینار رکھا ہوا ہے، اس دینار کو اپنے استعمال میں لے لے۔ اس بندے نے کہا آپ ذرا یہ بتلائیں اس 1 دینار کے اندر برکت ہے یا نہیں ہے؟ کہا اس دینار کے اندر برکت ہے۔ اللہ کی شان یہ، صبح اٹھا اس پتھر کے نیچے سے 1 دینار لے آیا اور اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس 1 دینار کی مچھلی خرید لوں تاکہ میری اہلیہ اس مچھلی کو اچھی طرح سے پکائے، ہم کھائیں گے۔ چنانچہ اس نے 1 دینار کی مچھلی خریدی اور مچھلی خرید کر جیسے ہی گھر جا رہا تھا اپنی اہلیہ سے کہا لیجیے آپ اس مچھلی کو کاٹ کر آپ بنائیں۔ چنانچہ جیسے ہی اس نے مچھلی کو کاٹا تو مچھلی کے اندر سے ایک ہیرا نکلا۔ وہ ہیرا اتنی قیمتی ہیرا تھا کہ جب اس کو بیچا اتنی بیش قیمت میں بیچا، اتنی بیش قیمت میں وہ فروخت ہوا کہ ان کی پوری زندگی کا کام ہی بن گیا اس 1 دینار سے۔ یہ ہے برکت۔ ایک ہوتی ہے برکت، ایک ہوتی ہے کثرت۔ لہٰذا جو گھروں کے اندر برکت نہیں ہے اس کی وجہ یہی کہ قرآن کریم کی تلاوت نہیں، قرآن کریم کی محبت ہمارے دلوں کے اندر نہیں، قرآن کریم کی عظمت نہیں۔ ہم اپنے دلوں کے اندر قرآن کریم کی عظمت لیں، روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کریں، قرآن کریم کو روزانہ پڑھیں، چاہے ہم 1 ہی رکوع پڑھیں، کوشش تو یہ ہو کہ ہم 1 پارہ پڑھیں۔ اگر 1 پارہ نہیں پڑھ سکتے آدھا پارہ پڑھیں، آدھا پارہ نہیں پڑھ سکتے پاؤ پارہ پڑھیں، اگر پاؤ پارہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو روزانہ ہم 1 رکوع تو ضرور پڑھ لیا کریں۔ آپ قرآن کریم کی برکتوں کو دیکھنا، ہماری زندگی کے اندر کیسا نور آئے گا، ہمارے دلوں کے اندر کیسا نور آئے گا۔ صحابہ کرام جن کا دنیا کے اندر ڈنکا بجا تھا، کیا تھی ان کی زندگی کے اندر؟ قرآن کریم سے محبت تھی، قرآن کریم سے محبت تھی، قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کو پکڑ کر فرمایا کرتے تھے، ہذا کلام ربی، ہذا کلام ربی، یہ میرا رب کا کلام ہے، یہ میرے رب کا کلام ہے۔ اور اس قرآن کریم نے لوگوں کی زندگیوں میں انقلاب برپا کر دیا۔ یہی عمر جو اپنے بہن کے بارے میں سنا تھا، میری بہن نے اسلام قبول کر لیا ہے، جا رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کے ارادے سے، لیکن جب راستے میں اطلاع ملی ذرا آپ اپنے گھر کی تو خبر لیں، آپ کی بہنوئی، آپ کی بہن اسلام کے اندر داخل ہو چکی ہیں۔ اس قرآن کریم ہی کی برکت سے، اس قرآن کریم نے حضرت عمر کی زندگی کے اندر
ایسا انقلاب برپا کر دیا کہ جس کا ارادہ تھا آج ناؤز باللہ آج میں محمد کو قتل کر دوں گا، یہی عمر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں پہنچتا ہے، یا رسول اللہ مجھے مسلمان بنا لیجئے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ کس لیے؟ اس قرآن کریم ہی کی وجہ سے۔ قرآن کریم نے ان کی زندگی کے اندر انقلاب برپا کر دیا، لہذا ہم اپنی زندگی کے اندر قرآن کریم لائیں، قرآن کریم کی محبت لائیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ حضرت خواجہ غلام حبیب نقشبندی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، تیرے ہاتھ میں ہو قرآن اور تو رہے پریشان، تیرے ہاتھ میں ہو قرآن اور تو رہے غلام، غلامی چاہے نفس کی ہو، شیطان کی ہو، انسان کی ہو، تیرے ہاتھ میں ہو قرآن اور تو رہے ناکام۔ او میرے ماننے والے مسلمان، تو پڑھ قرآن، اقرا وربک الاکرم، تیرا رب کرے گا تیرا اکرام، تجھے تیرا رب عزت و وقار دے گا، تیرا ظاہر و باطن نکھار دے گا۔ یہ قرآن کریم پڑھنے والا اس کی زندگی کے اندر مشکل آ ہی نہیں سکتی۔ اس قرآن کریم کے اندر تمام بیماریوں کا حل، اس قرآن کریم کے اندر تمام پریشانیوں کا حل، اس قرآن کریم کے اندر تمام چیزوں کا حل ہے، حتیٰ کہ گمراہ لوگوں کو ہدایت پر لانے کا اس میں بھی حل ہے۔ یہ قرآن کریم اللہ رب العزت نے انسانیت کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا، اور یہ قرآن کریم تو لوگوں کی زندگیوں کے اندر انقلاب برپا کر دینے والی چیز ہے، لوگوں کو عزتیں دینے والی چیز ہے، لوگوں کی زندگیوں کے اندر برکتیں دینے والی چیز ہے۔ گھروں کے اندر اگر ہم قرآن کریم کو داخل کریں گے، اپنے بچوں سے کہیں، بیوی سے کہیں، اپنی بیٹیوں سے کہیں کہ روزانہ تم گھر کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کرو، پھر قرآن کریم کے برکات ہم اپنے گھر کے اندر دیکھیں۔